बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। एक लफ्ज़ है बॉडी शेमिंग, कभी ना कभी आपने सुना होगा। इन दिनों ये ज़्यादा फैशन में है और वैसे तो मुझे कभी कभी लगता है कि बॉडी शेमिंग एक स्मोक स्क्रीन है उन नकम्मे और उन कमज़ोर क़ुव्वत फ़ैसला वाले लोगों के लिए कि जो फैसला नहीं कर सकते। अगर पूछा जाए कि बॉडी शेमिंग है क्या, तो मुमकिन है आप ये कहें कि अपने मोटापे पे शर्माना, लेकिन नहीं, इसके जो असल मफहूम में वो ये है कि जब कोई दूसरा आपको आपके मोटापे पे शर्मिंदा करने लगे, चाहे वो लड़की हो, चाहे वो औरत हो या बड़ी उम्र की औरत हो, या आप किसी जगह काम करते हो और लोग आपको मोटापे पे छेड़ें या शर्मसार करें। अच्छा, याद रखिएगा, मोटापा एक कुदरती बीमारी नहीं है और मोटापा कुदरत का दिया हुआ तोहफा या अतिया भी नहीं है। अगर किसी का नाक मोटा हो, होंठ छोटे हो, पतले हो, बड़े हो, या आपके कान का मसला हो, यानी ये जो जिस पे आपका बस नहीं होता, तो ये कुदरती है। ये चेहरा या रंग ये कुदरत का दिया हुआ होता है, उस पर तो हमें शेमिंग वेमिंग का कोई इशू नहीं होता। पर मोटापा तो आपकी बेहतियाती की वजह से या बद परहेजी की वजह से आया और आप अपने एक फैसले को रूबे अमल नहीं ला सके। आप अपनी जुबान के चटखारे को या अपनी आंखों के उस मज़े को अब रोक नहीं पाते। सामने जो खाना होता है, सुबह दोपहर शाम, जिस वक्त जैसा जहां मिलता है, आप उसको गैलप करते हो, हड़प कर जाते हो और आपका फिर धीरे धीरे जो दिमाग है, चूंकि इतनी जल्दी जल्दी खाते हो कि उस तक वो सहरी का या पेट भरने का पैगाम ही नहीं पहुंचता। तो आमतौर पे मोटे लोगों की तो भूख भी खत्म नहीं होती। उन्हें जब जहां जैसा माल मिल जाए, चटखारे वाला हो, तो वो आराम से खा लेते। पर वक्त के साथ साथ जब स्कूल में लोग उनको ओए मोटी या 100 तरह के उनके नाम रखे जाते हैं। पिछले कुछ सालों से हॉलीवुड ने, फिर बॉलीवुड ने, अभी पाकिस्तान ने भी इस मौजू पर फिल्में और ड्रामे बनाने शुरू किए। मुझे पाकिस्तान में तो ओए मोटी के नाम से दूसरा सीजन चला और इंडिया में अनिल कपूर किसी ड्रामे में बहुत मोटा बना था, फिर एक लड़की का भी था, उसमें भी वो मोटी बनी थी। अच्छा, ये सारे मोटे तो मसनूई तौर पे बने। अमेरिका की बात फिल्में मैंने देखी जिसमें वो सूट जो उनको पहनाए जाते हैं वो इतने यानी कई किलो के वो होते हैं और उनको पहन के आप जितना मर्जी मोटे लगे। लेकिन याद रखिएगा, फिल्में बनाने से, ड्रामे बनाने से, इन कैरेक्टर्स को मोटों के मुकाबला हुस्न करवाने से जो असल चीज़ है वो तो वहीं की वहीं रहेगी जब तक आप उस मसले को दूर नहीं करेंगे। अब आप सोचिए कि आपके कमरे में किताबों की एक अलमारी और उस पर डस्टिंग है, बुरी लग रही है ना। जो आएगा कहेगा कि यार तुम्हारे कमरे में ये प्रॉब्लम है। या आपका टेबल अगर मैनेज नहीं है तो हर कोई यही कहेगा। कब तक कहेगा? जब तक ये मैनेज हो नहीं जाएगा। सो एक चीज़ ऐसी है जो मैनेजेबल है, जो मैनेज की जा सकती है। फर्श पे मट्टी है, रेत आ गई हुई है, गंदे पाँव आ गए, पानी लग गया, व्हाटसएवर द डस्ट इज देयर, तो इजी है। आप फूल झाड़ू से ले लो, झाड़ू से ले लो, बैठ के पोछा लगा लो, कुछ भी करो, या वो जो मैपिंग कर ले, तो मॉपिंग करते हुए भी आप उसको दूर कर सकते हो। दसियों तरीके हैं चीज़ों के। अभी नेट ने ज़िंदगी इतनी आसान कर दी है, पर हम वो क्या करते हैं, अपनी आंखों की राहत के लिए और अपने दिल के सुरूर के लिए रंग रंग की मज़ाहिया चीज़ें, फनी चीज़ें देखते हैं जो छोटी छोटी होती हैं। उसके लिए जो सॉलिड चीज़ आपको चाहिए, जो आपके हेल्प आउट करे, वो हम नहीं करते। आपके करीब अगर कोई न्यूट्रिशनिस्ट है, उससे मिलिए। अगर कोई डॉक्टर जानने वाला है, उससे मिलिए। मुमकिन है आपके BMI की वजह से आपका, अगर खुद आपके दिल को समझ आ जाए कि मेरा जिस्म, मेरा कद, मेरा वजन कितना होना चाहिए, तो बंदा कभी ना कभी तो, अभी देखिए बाल्टी में पानी भर रहे हो ना, तो जो भरने लगती है हम टूटी बंद कर देते। हमारी आंखों को, हमारे कानों को साउंड आती है कि भर गई या पानी गिर रहा है, आंखों को महसूस होता है, हाथ मूव करते हैं, उसको बंद कर देते। अगर आप उसको बंद न करें तो पानी बहता रहेगा, बाल्टी भरती रहेगी, पानी ज़ाया होता रहेगा। सो एक चीज़ जो एक्सेस में जा रही है उसको आप ही ने रोकना है। दूध उबलने लगे तो आप क्या करते हो, हीट कम कर देते हो। तो मोटापा जब आपकी रेंज से ज़्यादा हो जाए,
جب آپ کو شرمسار کرنے لگ جائے اور مسئلہ باڈی شیمنگ پہ آ جائے ان لوگوں کے لیے کہ جو بیچارے اپنی علت کے عادت کے مارے ہوئے اس کو کم کرنے پہ آمادہ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں اسی کو گلیمرائز کر دیا جائے. تو خواتین و حضرات، عورتیں جتنی مرضی خوبصورت ہو، اگر وہ موٹی ہو جائے تو اس کا جو حسن ہے وہ گہنا جاتا ہے. ویسے تو میں نے آپ کے ایک شعر نکال کے رکھا تھا، ابھی روشن ہوا جاتا ہے رستہ، ابھی روشن ہوا جاتا ہے رستہ. وہ دیکھو ایک عورت آ رہی ہے. آپ سوچئے ایک عورت کے وجود سے شاعر کہاں سے کہاں چیز کو لے گیا. کسی مرد کے بارے میں اس طرح کا آپ کو شعر نہیں ملے گا. تو مرد بیچارے تنقید سننے کے لیے، ویسے مرد اگر موٹے بھی ہو جائیں اور شدید موٹے بھی ہو جائیں تو انہیں اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. پچھلے دنوں آپ نے بھی ایک کلپ دیکھا ہوگا جس میں کافی شدید موٹا لڑکا ایک بالکل دبلی پتلی سی لڑکی کے ساتھ نکاح کر کے اور چلتا ہوا ساتھ لڑکی کا باپ ہے. اس میں زیادہ 100 لوگوں نے فنی سی کی کومنٹس بھی کیے. اگر وہاں لڑکی اتنی موٹی ہوتی تو کیا خیال ہے یہ شادی اتنی آسان ہوتی؟ ایک سکا سرکا سرا سا لڑکا ہوتا اور اتنی ہی دبلی پتلی موٹی لڑکی ہوتی تو ظاہر ہے اس لڑکے کے خاندان والوں نے، اس کے دوستوں نے، سب نے اس کا حشر نشر کر دینا تھا اور بہت سی کمپلیکیشن ہوتی ہے. تو باڈی شیمنگ کب رکے اور کیسے رکے؟ اسے کوئی فلم نہیں روک سکتی، اسے کوئی ڈرامہ نہیں روک سکتی. اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ رہیں. کوئی ناول نہیں روک سکتا. اور جسم پہ 12 20 گھنٹے وہ جو بڑے پہن کے لباس موٹاپے والا ڈائلاگ بولنے سے، اس کے حق میں بولنے سے بھی اس کی جو ناپسندیدہ پوزیشن ہے وہ کم نہیں ہو سکتی. ہمت تو آپ ہی کو کرنی ہوگی اور ہمت آپ کے ایک نہ کی وجہ سے سٹارٹ ہوگی. جس روز آپ اپنے آپ کو نہ کرنا سکھا دو گے اور نہ کرنا شروع کر دو گے کہ نہیں اب میں یہ نہیں کھاؤں گا یا یہ نہیں کھاؤں گی. ویسے زیادہ گھی کو چونکہ مسئلہ ہے تو اے اچھی لڑکیوں آج ابھی اپنے آپ کو کچھ وقت دیجئے اور کوئی اچھی کتاب لے لیجئے. تھوڑا سا پیسہ اپنے آپ پہ خرچ کرے، کسی اچھی ڈاکٹر سے، نیوٹریشنسٹ سے ملیے، نیٹ پہ رابطہ کر لیجئے. نیٹ سے اتنی چیزیں مل جائیں گی اور 10 سنیں، 10 میں سے کسی ایک پہ عمل کر لیجئے. ہم نے بھی کچھ عرصہ پہلے اس موضوع پہ بات کی تھی، آپ کے لیے وہ بھی بہت ساری ہیلپ فل ہوگی. لیکن یہ نہ آپ کو آپ کے ابا روک سکتے ہیں، نہ اماں روک سکتی ہیں اور نہ آپ کے بھائی بہن آپ کو روک سکتے ہیں. کوئی بھی فلم، کوئی ڈرامہ، کوئی ڈائلاگ آپ کے حق میں بات کرے گا بھی وہ مانی نہیں جائے گی. مانی تبھی جائے گی جس روز آپ اپنے وجود کو میں لے جائیں گی جو خوبصورتی کی طرف جاتا ہے، جو قابل قبول ہوتا ہے، جو قابل تحسین ہوتا ہے، جو قابل توجہ ہوتا ہے. آپ چاہے اپنے گھر میں ہوں، اپنے رشتہ داروں تک رہتے ہوں، اپنے میاں کے لیے اور اپنے بچوں کے لیے وقف ہوں، تب بھی آپ کو خوبصورتی ہونا چاہیے. خوبصورتی دوسروں کے لیے نہیں ہوتی. خوبصورتی وہ لفظ ہے، وہ احساس ہے جو آپ کو زندہ رکھتی ہے، آپ کی کوالٹی آف لائف بڑھاتی ہے. اللہ خوبصورت ہے، اس نے خوبصورت لوگوں کو پیدا کیا ہے تو ان لوگوں کو ناقدری نہیں کرنی چاہیے اس نعمت کی کہ بندہ دوسروں کے حصے کا بھی کھا کے یا 2 وقت کا اکٹھا کھا کے اور کسی بھی چیز کو نہ کر کے آپ اپنے آپ کو پھر جب ڈی شیپ کر لیتے ہیں تو مذاق کا نشانہ بنتے ہیں اور پھر اس کے لفظ بھی بنتے ہیں، ڈرامے بھی بنتے ہیں، فلمیں بھی بنتی ہیں. تب بھی آپ کو جو جھینکنا پڑتا ہے اور جو شرمسار ہونا پڑتا ہے وہ باقی رہتا ہے. ابھی اسی لمحے فیصلہ کیجئے، نو مور باڈی شیمنگ. اختر عباس کو اجازت دیجئے. السلام.